बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। आज जो वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, इसमें हमें मुफ्ती मोहम्मद अकमल साहब बताएंगे कि सुबह नहार मुँह पानी पीना हदीस की रूह से कैसा है, और बच्चों की सालगिरह करनी चाहिए या नहीं, और नमाज में पेशाब का कतरा निकल जाए तो क्या करना चाहिए, और रात के वक्त सोते हुए सतर खोल के सो सकते हैं क्या नहीं। इन तमाम सवालात के जवाबात हमें इस वीडियो में मिल जाएंगे। बहुत ही मुफीद वीडियो है, बहुत अच्छी वीडियो है, आप इसको पूरा देखें। इंशाल्लाह आप लोगों की भी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। अगर आप लोगों को भी ये सवालात तंग कर रहे थे तो आपको इनका जवाब बहुत अच्छे तरीके से मिल जाएगा। तो चलें शुरू करते हैं वीडियो। क्या निहार मुँह पानी पीना मना होता है? क्योंकि कोई हदीस हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से किसी ने कोट की है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निहार मुँह पानी पीने से मना फरमाया। और किसी बुज़ुर्ग का कौल भी है कि सुबह निहार मुँह पीना निहार मुँह पानी पीना नुकसान का बाइस बनता है। देखें, जदीद जो मेडिकल साइंस है वो निहार मुँह पानी पीने के बहुत सारे फ़वाइद ज़िक्र करती है। और आजकल इस तरह नहीं होता कि सुनी सुनाई बात पर अमल पैरा हो, बल्कि डॉक्टर्स जो हैं वो एक तवील अरसे तक तहकीक करते हैं और कई 100 अफराद पर एक चीज़ को आज़माया जाता है, फिर उनके रिज़ल्ट जमा किए जाते हैं, फिर कोई नतीजा मुरतब किया जाता है। और ये तो नहीं कहा जा सकता कि उसमें गलती के एहतिमालात ख़त्म हो जाते हैं। तो बतक़ाज़ाए बशरियत बाद औक़ात तहकीक के नताइज गलत भी निकल आते हैं और वो बाद में चेंज भी किए जाते हैं, क्योंकि जिन 100 अफराद का आपने इंतखाब किया, हो सकता है निहार मुँह पानी के असरात उनके ऊपर अलग हों, लेकिन जब आप मज़ीद 100 को ले लें तो उनमें कुछ रिज़ल्ट में फ़र्क आए। लेकिन बहरहाल जो तहकीक की गई तो ये पता चला कि इसके बेशुमार फ़वाइद, निहार मुँह पानी पीने के बहुत सारे फ़ायदे सामने आए हैं। अब ये हदीस में बज़ाहिर मना किया गया और मेडिकल साइंस कह रही है कि अगर आप निहार मुँह पानी पिएंगे तो फ़ायदा होगा। इसमें लोग ज़रा तज़ब्ज़ुब के आलम में आए हैं और कुछ परेशानी का इजहार भी मुझसे भी कई दफ़ा किया है। तो भी ये सवाल आ गया तो मैंने कहा चलो इसको शामिल प्रोग्राम कर लिया जाए। ये अच्छी तरीक़े से याद रखें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी भी हदीस में किसी चीज़ को तिब्बी नुक्ता निगाह से मना फरमाएँ या उसका इस्तेमाल तजवीज़ फरमाएँ, दोनों चीज़ें ज़हन में रखिएगा। तो वहाँ पर अगर हुक्म भी मौजूद होगा तो वो अमर सिर्फ़ इस्तेहबाब के लिए होता है। इसी तरह अगर मना किया गया हो तो समझ लें उस मना पर फिर भी आप अमल करें तो खिलाफ़ औला बनेगा, यानी तर्क मुस्तहब होगा। तो इसलिए खुलासा कलाम ये है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी चीज़ का बाकायदा हुक्म इरशाद फरमाए तो उस हुक्म की मुख्तलिफ़ शरई हैसियतें होती हैं। कभी तो उस हुक्म के ऊपर अमल करना वाजिब होता है, कभी सुन्नत मौक़दा के दर्जे में होता है, और कभी ऐसा होता है कि फ़कत आप अमल करें तो मुस्तहब है, नहीं करें तो कोई गुनाह नहीं है। जैसे चाय सरकार ने इरशाद फरमाया अगर सालन में मक्खी गिर जाए तो उसको डबो दो, फिर उसको निकाल कर फेंक दो, क्योंकि वो अपने पहला उसके एक पर में बीमारी है, दूसरी पर में शिफा है। वो जब गिरती है तो बीमारी वाला बाजू पहले गिराती है, लिहाजा उसको पूरा डबो दो ताकि शिफा वाला बाजू अंदर जाकर बीमारी को ख़त्म कर दे, और फिर निकाल कर फेंक दो। अब इसमें तमाम अमर के सीगे हैं, लेकिन सब जानते हैं कि ये मुस्तहब है। अगर मक्खी गिर जाए को वैसे ही निकाल के उसको फेंक दे तो ये नहीं है कि वो गुनाहगार होगा। और फिर अगर वो खाना ना खाए, उसका दिल नहीं चाह रहा, उसको कराहत महसूस हो रही है, मक्खी निकाल कर फेंक कर वो किसी और को खाना दे देता है, तो इसमें भी शरन कोई गिरफ्त नहीं है। ऐसे ही बकरा ईद के अव्वल 10 दिनों के बारे में सरकार ने इरशाद फरमाया जो क़ुरबानी का इरादा रखता हो उसे चाहिए कि जिस्म के कहीं बाल वगैरह और नाखून ना काटे 10 ज़ुल्हिज्जा तक। ये भी एक अमर मुस्तहब है, बल्कि इसमें तो अमर का बाकायदा सीगा उसको चाहिए कि ऐसा ना करे, लेकिन उलमा ने तहकीक करके बयान फरमाया मुस्तहब है। तो इसी तरीके से ये पानी पीने का मसला है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर इसको मना फरमाया तो तिब्बी नुक्ता निगाह से है। ये फिर याद रखिए कि उम्मत के हर शख्स के लिए नहीं होता, बल्कि ये हो सकता है कि आपने सामने मौजूद 2-3 अशख़ास के लिए ऐसा फरमाया हो, किसी ख़ास कबीले के लिए फरमाया हो, ख़ास अरब का जो वहाँ माहौल था, वहाँ की जो फ़ज़ा थी और जो कुछ आबो हवा थी उसके हवाले से सरकार ने फरमाया हो। लिहाजा दूसरे इलाके वाले, दूसरी जगह वाले, दूसरी तबीयत रखने वाले अगर उसमें फ़ायदा महसूस करें और उसको इख्तियार करें तो शरअन कोई क़बाहत नहीं है। अगर कहीं पर आ जाए कि निहार मुँह पानी नुकसान का बाइस है तो इसका मतलब ये नहीं है कि फरमाया जा रहा है पानी इस्तेमाल ही ना करो, बल्कि वो एक मशवरा होता है। हो सकता है कि ये एक शख्स के लिए नुकसान का बाइस हो लेकिन दूसरे के लिए फ़ायदेमंद हो, तो इसलिए आप इस्तेमाल करना चाहें तो कोई हरज नहीं है।
ایک بھائی نے فرمایا کہ میں پیشاب وغیرہ گھر سے کر کے پھر مسجد میں جاتا ہوں، وضو کیا مسجد میں، اور پھر جب نماز پڑھنے کھڑا ہوتا ہوں تو بعض اوقات قطرہ نکل آتا ہے، کیا حکم شرع ہوگا؟ دیکھیں اگر یہ مستقل بنیادوں پر نہیں ہے، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے تو جیسے قطرہ نکلے گا آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا، آپ کو جا کر دوبارہ وضو کرنا ہوگا، اتنی جگہ کو پاک کر لیں تو بہت ہی بیسٹ ہے۔ اور اگر یہ دائمی عادت ہے کہ جب بھی وضو کرتے ہیں، چاہے گھر میں نماز پڑھیں چاہے مسجد میں آ کے قطرات خارج ہو جاتے ہیں، تو آپ شرعی معذور کہلائیں گے۔ ایسی صورت میں پھر یہی ہے، یعنی آپ دو تین دفعہ اپنا امتحان لیں کہ ایک دفعہ آپ نے وضو کیا، نماز پڑھنا شروع کی، قطرہ آیا، چھوڑ دیں، تھوڑی دیر بعد پھر وضو کریں، پھر نماز پڑھیں، اگر پھر قطرہ آ جاتا ہے، اس کا مطلب ہے دو تین دفعہ کا امتحان لینے سے ثابت ہو گیا کہ آپ شرعی معذور ہیں، پانی کی ٹھنڈک کی وجہ سے آپ کا قطرہ خارج ہوتا ہے، اگرچہ آپ پیشاب کرتے ہوئے مکمل اطمینان حاصل کر لیتے ہیں، پھر بھی قطرات نکل رہے ہیں تو آپ شرعی معذور ہیں۔ شرعی معذور کا حکم یہ ہوتا ہے کہ وضو کرے، نماز پڑھے، وضو کے دوران قطرہ آیا یا نماز کے دوران معاف ہوگا۔ لیکن اگر یہ دائمی عادت نہیں ہے، کبھی کبھار ایسا ہو جاتا ہے، تو پھر آپ کی نماز فوراً ٹوٹ جائے گی، وضو بھی ختم ہوگا، دوبارہ آپ کو وضو کرنا ہوگا۔ اس کو پوچھا تھا کہ کیا کوئی شخص اپنے پرسنل روم میں ستر کھول کر سو سکتا ہے یا نہیں؟ بعضوں کو عادت ہوتی ہے انگریزوں کو دیکھ دیکھ کر اسی کے طریقہ انہی کے طریقے اپنانے کی، تو یہ کویسچن بہرحال تھا تو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان شان ہے، جس کا ایک ٹکڑا آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس سے سب سے زیادہ حقدار ہے کہ اس سے حیا اور شرم کی جائے۔ تو اس لیے اچھی طرح یاد رکھیں، کوشش حتی الامکان یہ ہونی چاہیے کہ اگر آپ سوئیں کوئی ڈھیلا ڈھالا لباس پہن لیں، یا گرمی زیادہ اگر محسوس ہو رہی ہے اور مرد ہیں تو کم از کم ناف کے نیچے سے لے کر گھٹنے کے نیچے تک کا حصہ بدن کسی پاجامہ وغیرہ کو ڈھیلا ڈھالا پہن لیں، باریک کپڑے کا پہن لیں، اور باقی چنے بدن اگر کھلا ہو تو اس کی گنجائش نکل سکتی ہے۔ لیکن اس طرح کرنا کہ ستر کھول کے سونا یہ شرعاً درست نہیں ہوتا۔ جب انسان ستر کھولتا ہے، اگر آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے بغیر کھولیں گے تو یاد رکھیں کہ جنات، کفار جنات آپ کی طرف متوجہ ہوں گے، ان میں جنیاں بھی ہوتی ہیں، گندی جنیاں ہوتی ہیں، کافر جنیاں ہوتی ہیں، وہ انسان کی طرف مائل ہو کے وہ نقصان پہنچاتے ہیں جس کا آپ تصور نہیں کر سکیں گے۔ اور اگر آپ فرض کر لیں بسم اللہ کہہ کے ستر کھولتے بھی ہیں تو پھر فرشتے حیا اور شرم کی وجہ سے وہاں سے چلے جاتے ہیں، اور یہ چیز قطعاً غیر مناسب ہے۔ جیسے ہم واش روم میں جاتے ہیں یا غسل خانے میں جاتے ہیں تو وقتی طور پہ فرشتے چلے جاتے ہیں، پھر ہم ستر ڈھک لیتے ہیں تو واپس آ جاتے ہیں۔ اب اگر ہم پوری رات ہی ایسے رہیں تو یہ مناسب نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ کی بہت سی رحمتیں، برکتیں سوتے ہوئے بھی انسان کی طرف متوجہ ہو سکتی ہیں، ان سے محرومی کا بھی اندیشہ ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اور ایک کویسچن یہ ہوا تھا کہ بچوں کی سالگرہ منانا کیسا ہے؟ بعض لوگ کہتے ہیں کہ غیر مسلمین کے ساتھ یہ مشابہت ہے۔ دیکھیں یہ آیا تو غیر مسلمین سے ہے، لیکن یہ ایسی مشابہت نہیں ہے جو ان کا کوئی مذہبی علامت ہو۔ مذہبی علامت وہ ہے کہ جس کو دیکھنے کے بعد فوراً ذہن یہ کہے کہ یہ شاید فلاں مذہب والا ہے۔ جیسے سلیب گلے میں لٹکا لے کوئی شخص آ رہا ہو تو دیکھ کے یہی کہیں گے کہ کرسچن ہے، شاید یہ مذہبی علامت ہوتی ہے ان کی۔ اور اسی طرح بعض قومی شعار ہوتے ہیں کہ ایسی قومی امتیازی علامت کہ جیسے اسے دیکھیں تو انتقال ذہن کافر قوم کی طرف ہو، ان دو کو اختیار کرنا منع ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو دیکھ کر، ایک مسلمان کو دیکھ کر غیر مسلم ہونے کی بدگمانی پیدا ہونا یا پیدا کرنا یہ غلط ہوتا ہے، اور سبب وہی بن رہا ہے۔ اب سالگرہ جو ہے نہ وہ کسی کا قومی شعار ہے نہ مذہبی شعار ہے، تو یہ اس سے ہٹ کر ہے۔ اور جب ایسی کوئی چیز مسلمانوں میں عام ہو جائے تو بلا کراہت جائز ہے۔ جیسے صوفے پہ بیٹھنا، ہمارے مذہب اسلام میں تو زمین پہ بیٹھنے کا ہوتا ہے، دسترخوان پہ کھانا کھانا۔ آج دیکھیں ٹیبل کرسی پہ کھانا کھا رہے ہیں، برش کا استعمال، چمچے کانٹے کا استعمال، پھر یہ دیگر کپڑے وغیرہ جدید ٹیکنالوجی سے استفادہ کرنا، یہ سب وہیں سے آیا ہے۔ تو یہ کیا مطلقاً اگر غیر مسلمین کی چیز استعمال کرنا یا ان کے طریقے اختیار کرنا منع ہوتا تو غلط ہوتا۔ تو ناظرین، اگر آپ نے آج کی یہ ویڈیو پوری دیکھی ہے تو مجھے امید ہے کہ آپ کو اپنے سوالات کے جوابات اچھے طریقے سے مل گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کو بھی رہنمائی مل سکے۔ اور مجھے دیں نیکسٹ ویڈیو تک اجازت۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔